अस्सलाम वालेकुम जिनजान पाकिस्तान जी। जिनजान पाकिस्तान जी, जैसे हालात बन चुके हैं, ये जो वार शुरू हो चुकी है, ये थर्ड वर्ल्ड वार की शक्ल ना अख्तियार कर जाए। मुझे ये 50% चांस नजर आ रहे हैं कि ये ऐसा हो सकता है। अगर रशिया चाइना बीच में कूद पड़े तो फिर ये सेकंड वर्ल्ड वार, थर्ड वर्ल्ड वार है। तो ये जिनजान पाकिस्तान जी नहीं होना चाहिए। सबसे पहले पाकिस्तान को ये करना चाहिए कि अफगानिस्तान के साथ बैठकर मुज़ाकरात, टेबल पर बैठ के मसले हल करने चाहिए। इससे बेहतर ये है कि हम आपस में जंग करें। नुकसान मुसलमानों का है, उधर भी नारे तकबीर, इधर भी नारे तकबीर, तो फिर दोनों में से शहीद कौन होगा? जिनजान पाकिस्तान जी, ये लड़ाई बहुत गलत है। हाँ, को गैर मुस्लिम हो, उनके साथ जंग हो रही हो, फिर ठीक है। वो हमारे आज के थोड़ी हमारा ताल्लुक है उनसे, सदियां बीत चुकी हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको पता है कि पठान उधर कितना ज्यादा है अफगानिस्तान में। तो ये जो जंग छिड़ गई है, हमें अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात अच्छे बनाने चाहिए और ईरान का साथ देना चाहिए। इसलिए कि ईरान मजलूम है इस वक्त, उस पर हमला हुआ, तो ये ज्यादती वाली बात है। ये किसी ने भी की है, इसराइल ने की है, या ट्रंप साहब ने की है, या नेतन्याहू ने की है, जिसने भी की है, ये ज्यादती है। ये काम नहीं होना चाहिए था, ये जो हो गया है। क्योंकि जिनजान पाकिस्तान जी, अब ये मामला कहां तक जाता है ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन इशार बड़े गलत हैं, वो नजर आ रहे हैं। क्योंकि ये मिसाइलों का दौर है और ये को पैदल आमने सामने खड़े होकर लड़ने वाली जंग नहीं। तो ये मिसाइलों की जंग है, और मिसाइल किसके ज्यादा खतरनाक निकलते हैं या कौन, क्योंकि खतरनाक हो या ना हो, जिनजान पाकिस्तान जी, मिसाइल तो मिसाइल है। वो तो जहां भी बजेंगे वहां नुकसान करेंगे। तो ये नुकसान होगा इंसानों का, इंसानी जानें ज़िया होंगी। तो ये होश के नाखून लेने चाहिए इस वक्त, जो जंग की तरफ कूद पड़े हैं उनको। आपस में बैठकर बातचीत करें, जो मसले का हल है उसे बातचीत से निकालें। जंग करेंगे क्या होगा? जंग तो फिर जंग है, लड़ते रहे, कब तक लड़ेंगे? ये नहीं है जिनजान पाकिस्तान जी कि ईरान शिकस्त मान लेगा, सवाल ही पैदा नहीं होता। ये वो जंग नहीं, ये इराक थोड़ी है कि जैसे उसने कि जी कीमियाई हथियार हैं इनके पास, तो उस दौर में हो गया था। अब ये दौर मीडिया का दौर है, 1 मिनट में हर चीज जो है वो बाहर आ जाती है, असल क्या है, नकल क्या है। तो मैं ये ख्वाहिश करता हूं अल्लाह ताला से कि या अल्लाह इनको नेकी की हिदायत दे, और ये जो आपस में लड़ाइयां हैं ये गलत है। क्योंकि इजराइल ने तो वक्त डालना ही डालना है जिनजान पाकिस्तान जी, उसने तो ठान रखी है ग्रेटेस्ट इसराइल बनाने की। अब वो ग्रेटेस्ट इसराइल बनता है नहीं बनता, ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। गोल्डन टेम्पर उन्होंने बुनियाद रख दी हुई है, वो उन्होंने बनाना, उसमें जो भी मर्जी उनका नुकसान हो, क्योंकि वो दज्जाल के आने का इंतजार कर रहे हैं कि वो दुनिया में आएगा और हमारी मदद करेगा। और इस्लामी किताबें भी यही बताती हैं कि एक टाइम होगा कि इस्लाम को बड़ी जबरदस्त शिकस्त होगी, और वो वक्त ये आप देख लें कि ये कुछ भी हो, शिकस्त इस्लाम की है। क्योंकि मुसलमान आपस में लड़ रहे हैं, पहले तो ये बात है कि कितनी ज्यादती वाली बात है कि आपस में लड़ रहे हैं। ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान की जंग बनती नहीं, ये जिनजान पाकिस्तान की जंग वाला मामला नहीं, ये टेबल पर बैठकर हल करने वाला मामला है। तो मैं ये ख्वाहिश करता हूं अफगानिस्तान की अवाम के आगे, उनके हुकाम बाला, उनको
کہ آپ کی مہربانی ہے، اور پاکستان کے بھی حکام بالا سے گزارش کرتا ہوں کہ آپس میں مل بیٹھ کر یہ بات کا حل سوچیں۔ بہتر اس کے کہ آپ لڑتے رہیں، کب تک لڑتے رہیں گے؟ یہ لڑائی آپ کو بہت مہنگی پڑے گی، آپ یاد رکھیں میری بات، کیونکہ دونوں طرف مسلمانوں کی جانوں کا ضیاع ہے، دونوں طرف نعرہ تکبیر ہے، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ کم از کم آپس میں لڑنا نہیں چاہیے۔ اگر میری بات آپ کو پسند آئے تو اس پر عمل کریں، اگر نہ پسند آئے تو سوچیں ضرور کہ یہ بات کیا سنی ہے آپ نے۔ یہی ایک حل ہے، ٹیبل۔ اگر ٹیبل پر بیٹھ کر اگر ان کا حل نہیں ہوتا تو پھر جتنی مرضی جنگ کریں، وہ تو یہ کر ہی رہے، جنگ تو یہ کر ہی رہے، اور یہ میری نظریات کے مطابق یہ انگیج کیا گیا پاکستان کو افغانستان کے ساتھ تاکہ آسانی سے ایران پر حملہ کیا جائے، کیونکہ پاکستان نیوکلیر پاور ہے، اسرائیل جانتا ہے اور اسے پتا ہے۔ وہ اتنا بڑا قدم اس نے اگر اٹھایا تو اسی لیے اٹھایا کہ وہ جن جان پاکستان سے خائف ہے، اسی لیے اس نے تعلقات اپنا پیسہ خرچ کر کے ان کو خریدا ہے، یہ فوج تک اپنی بھیجنے کے لیے تیار ہے۔ آپ اندازہ لگائیں نا، وہ جو ان کا امن پروگرام ہے اس کے تحت، تو ساری زندگی ان کو کبھی خیال نہیں آیا فوج بھیجنے کا۔ اب یہ فوج بھیج رہے ہیں کس لیے؟ وہ ڈالروں کے عوض، جن جان پاکستان جی، اس سے دو رائے ہے ہی نہیں، وہ ڈالروں کے عوض یہ پیسہ جو ہے وہ لے کر اپنے فوجیوں کی جانوں کو بیچ رہے ہیں، ان کی زندگیوں کو۔ کوئی کسی کے گھر والے یتیم ہو جائیں گے، کوئی بے اولاد ہو جائیں گے، بعض بیوائیں ہو جائیں گے، یہ انعام ملے گا ہمیں۔ پیسہ تو کنجروں کے پاس بھی بہت ہے، اور اپنا پیسہ یہ کھانا بند کرے تو پاکستان کو کوئی ضرورت نہیں، جن جان پاکستان جی، یہ اپنا کھانا بند کرے۔ صرف جو نجائز منی لانڈرنگ ہے، یہاں کا پیسہ باہر جا رہا ہے، جزیرے خریدے جا رہے ہیں، وہاں پلازے خریدے جا رہے ہیں، بلڈنگیں خریدی جا رہی ہیں، یہ پاکستان کا اس وقت جتنا انہوں نے قرضہ لے لیا ہے وہ آپ دیکھیں کہاں گیا۔ یہ 5300 ارب روپے کی ایک کرپشن پکڑی گئی ہے جو کہ آئی ایم ایف نے پکڑی، کہاں ہے پیسہ؟ 190 ملین پاؤنڈ خزانے میں گیا ہے، سیدھا خزانے میں سے انہوں نے خرچ کیا کہاں؟ نہ کوئی پروجیکٹ بن رہا ہے، نہ یہ ڈیم بنا رہے ہیں، نہ ہی کوئی ایسا منصوبہ ہے ان کا کہ جو پاکستان کے لیے آئندہ، چلے ٹھیک ہے بھی پیسہ خرچ کریں یہ، لیکن کس چیز پہ؟ یہ تو اپنے آپ پہ خرچ کر رہے ہیں۔ جہاز لے لیے، وہ 1 ارب 14 کروڑ روپے کی گاڑیاں لے لی، یہ کیا ہے؟ عوام کے پاس تو پہلے ہی اپنے قرض اتارنے کے لیے سود اتارنے کے لیے ہمیں قرض لینا پڑتا ہے۔ جن جان پاکستان جی، اتنے حالات ہمارے پتلے ہو چکے کہ ہم اگر اپنا قرض اتارتے ہیں نا، وہ سود، تو ہمیں قرض لے کر اس سود دینا پڑتا ہے۔ یہ انٹرنیشنل بینکوں سے کتنا پیسہ اس نے لے لیا ہوا ہے، یہ شو شائن بوائے نے، کہ آپ ذرا اعداد و شمار چیک کریں، آپ کو پتا چلے گا کہ یہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ تو یہ ہونا چاہیے اس لیے کہ ہماری قوم سو رہی ہے، تو جو قومیں سوتی رہیں ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے۔ تو اس وقت امن کی بات ہونی چاہیے دنیا میں، اور امن کس لیے آئے گا، کس طرح آئے گا؟ عمران خان اگر باہر آئے تو یہ مسئلہ وہ حل کر سکتا ہے، وہ پورے 56 مسلمان ملکوں کو اکٹھا کر سکتا ہے، اور کسی میں پاور نہیں۔ تو یہ آرام سے بیٹھ کر ٹیبل ٹاک پر یہ جنگ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ تو میں یہ خواہش کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، مائی بیسٹ آف، کہ جنگ جو ہے وہ افغانستان پاکستان کی فوری بند ہونی چاہیے۔ جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ اوے گولی کیوں چلائی ہو؟